अस्सलाम वालेकुम जी। कैपिटल स्मार्ट सिटी ने अपना फेज़ 3 जो है ना वो लॉन्च कर दिया है। इसका मतलब ये है कि मार्केट में एक नई चीज़ बिकने के लिए आ गई है और बहुत सारे लोग इससे फ़ायदा उठाएंगे और बहुत सारे लोग इतना नुकसान कर बैठेंगे। हमें जो असल परेशानी होती है वो होती है ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की, क्योंकि वो पाकिस्तान नहीं होते, वो बाहर होते हैं, उनको पाकिस्तान में और इन सब चीज़ों की ग्राउंड रियलिटीज़ का नहीं पता होता। तो मैं ये समझता हूँ कि मालदार के प्लेटफॉर्म से हमारी सबसे बड़ी जिम्मेदारी ये होती है कि उन लोगों को इन्फॉर्म करना और उन लोगों को असल हकीकत के बारे में बताना और उन सारी चीज़ों के बारे में बताना कि क्या प्रोज हैं, क्या कॉन्स हैं। अगर आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो आपको क्या फ़ायदे हो सकते हैं और क्या सोच के आप इन्वेस्टमेंट करें। अगर मैं थोड़ी सी हिस्ट्री में जाऊँ तो हबीब रफ़ीक ग्रुप जो पाकिस्तान का सबसे बड़ा डेवलपर जो है वो समझा जाता है, उसने कैपिटल स्मार्ट सिटी 2018 के अंदर लॉन्च की। वहाँ पे उसकी सेलिंग स्टार्ट हुई 18 लाख रुपए से, तकरीबन 5 मरला स्टार्ट होता था और वो इंक्रीज़ करता करता तकरीबन 30-32 लाख रुपए तक चला गया। कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर जहाँ बहुत सारे वादे किए गए कि यार इसमें स्मार्ट लिविंग होगी, बहुत सारे स्मार्ट फीचर्स होंगे, एक स्मार्ट सिटी होगी, उसके अलावा M2 के ऊपर इसका जो है वो मोटरवे के ऊपर इसका एक डेडिकेटेड इंटरचेंज होगा और बहुत सारे इस तरह के वादे किए गए। अगर आप हमारी ये वीडियो एंड तक देखेंगे तो आपको एग्जैक्ट आइडिया होगा कि क्या अच्छा रहा, क्या बुरा रहा, क्या चीज़ बनी, क्या चीज़ नहीं डिलीवर हो सकी और उसमें कितना टाइम है। ये सारी चीज़ें मैं आपको आगे चल के बताता हूँ। तो 2018 के बाद 6 से 7 सालों के बाद कैपिटल स्मार्ट सिटी ने अपना फेज़ 3 लॉन्च किया जो कि एयरपोर्ट के बिल्कुल साथ है। अगर मैं इसकी एग्जैक्ट लोकेशन की बात करूं तो जो एयरपोर्ट की कार्गो रोड बन रही है जो कि एयरपोर्ट को कनेक्ट करेगी दूसरी साइड पे मोटरवे के साथ, उसके ऊपर कैपिटल स्मार्ट सिटी का ये तीसरा फेज जो है वो आ रहा है। वैसे तो बात होनी चाहिए इस्लामाबाद के सेंटर से मुख्तलिफ जगहों की, लेकिन चूंकि अब ये सोसाइटीज़ वगैरह इस्लामाबाद से ज़्यादातर बाहर ही बन रही हैं तो अब एक सेंटर जो समझा जाता है वो एयरपोर्ट को समझा जाता है। तो उस लिहाज से अगर देखा जाए तो ये लोकेशन जो है वो काफ़ी आइडियल है। ये वाली जितनी भी लैंड है ये इससे पहले एक सोसाइटी आई थी और थोड़ी देर के लिए आई थी मिड सिटी के नाम से, उन्होंने भी अपनी एडवर्टाइजमेंट चलाई थी और सब कुछ किया था। ये सारी लैंड वो वाली लैंड है जो उन्होंने हबीब रफ़ीक ग्रुप ने मिड सिटी से सारी एक्वायर कर ली। अब वैसे मिड सिटी के पास तकरीबन 200-300 कनाल ही जगह थी, लेकिन इनके पास कितनी जगह है वल्लाह आला। अमूमन सोसाइटीज़ के पास थोड़ी जगह होती है लेकिन वो क्लेम करते हैं कि यार हज़ारों कनाल जगह है और वो फिर आहिस्ता आहिस्ता बड़े ग्रुप जो है वो एक्वायर भी कर लेते हैं लैंड, लेकिन छोटे ग्रुप जो है वो मर जाते हैं। लेकिन हबीब रफ़ीक एक बड़ा ग्रुप है तो हमें उम्मीद है कि इसके पास लैंड भी होगी और अच्छी खासी लैंड होगी और उसके अलावा भी लैंड एक्वायर कर ली। तो अगर मैं एक सारा एनालिसिस करूं कैपिटल स्मार्ट सिटी के पिछले फेज़ का और इस फेज़ का, क्योंकि अब ये लॉन्च होने जा रहा है और अगर आप इसमें आज इन्वेस्टमेंट करते हैं तो आपके साथ क्या हो सकता है अच्छा और क्या नहीं हो सकता, वो हम लोग सारी हिस्ट्री से देखेंगे कि जो उनकी पिछली हिस्ट्री है वो कैसी गुजरी। अगर देखा जाए तो कैपिटल स्मार्ट सिटी को इस वक्त 7 साल हो चुके हैं और कैपिटल स्मार्ट सिटी उस हद तक अच्छा परफॉर्म नहीं कर सकी। डेवलपमेंट के लिहाज से अच्छी है, रोड्स बन चुकी हैं, अच्छी रोड बनी है, डेवलपमेंट अच्छी की है उन्होंने, लेकिन लोगों को अभी तक पोजेशन की तरफ लेके नहीं गए। बहुत कम लोगों के पास इस वक्त पोजेशन है, बहुत सारे लोग अपना पोजेशन जो है ना वो मतलब वो ढूंढ रहे हैं कि यार हमें पोजेशन मिल जाए, लेकिन अभी तक पोजेशन नहीं मिल रहा। उसके अलावा अगर देखा जाए जो ओवरसीज़ ब्लॉक है उसमें फिर भी डेवलपमेंट और पोजीशन की तरफ जा रहा है, लेकिन जो एग्जेक्टिव ब्लॉक है वो बिल्कुल ही उसमें काफ़ी अर्सा तो काफ़ी देर तक तो एग्जैक्ट लोकेशन ही नहीं पता लग सकी कि एग्जेक्टिव ब्लॉक की क्या होगी और उसके बाद उसकी लोकेशन आगे पीछे होती होती अब जाके कहीं पे डेवलपमेंट और उसकी तरफ जा रहा है तो उसमें भी अभी टाइम लगेगा। ये जो मैं कुछ सवालात या कुछ चीज़ें आपके जहन में डाल रहा हूँ इसका ये मतलब बिल्कुल नहीं है कि मैं कोई हबीब रफ़ीक के खिलाफ हूँ या कैपिटल स्मार्ट सिटी के खिलाफ हूँ। एक अच्छा प्रोजेक्ट है, एक बड़ा ग्रुप है जो कि इसको डिलीवर करने जा रहा है, इसको बनाने जा रहा है और वो आगे चल के लोग इसमें रहेंगे और मतलब एक अच्छा ग्रुप है। लेकिन ज़ाहिर है जो चीज़ ग्राउंड रियलिटीज़ हैं जो कि इस वक्त अगर हम देखा जाए तो कहाँ पे स्टैंड करता है, वो सारी चीज़ें आपके पास पहुँचना बहुत ज़रूरी है ताकि आप जो है ना वो सारी एनके उतार के एक सही एनालिसिस आप देख सकें। क्योंकि मैं ये समझता हूँ कि इतना बड़ा ग्रुप है उसको अपनी डिलीवरी की भी टेंशन होगी, हमसे ज़्यादा उसको टेंशन होगी कि यार डिलीवर भी करना है और अच्छी तरह डिलीवर करना है, लोगों को उनकी जो चीज़ें हैं वो देनी है। तो ज़ाहिर है हबीब रफ़ीक खुद भी इसके ऊपर काफ़ी काम कर रहा होगा। अब अगर प्रीवियस रिकॉर्ड देखा जाए तो कैपिटल स्मार्ट सिटी के अंदर जब लोगों की कॉस्ट ऑफ लैंड की इंस्टॉलमेंट्स वगैरह पूरी होने लगी तो इन्होंने लोगों के ऊपर अच्छे खासे डेवलपमेंट चार्जेस लगा दिए। हम शुक्रिया अदा करेंगे यहाँ पे न्यू मेट्रो सिटी का जिसने ये रीच जो है ना वो डाली, ये रिवाज डाला कि इतने ज़्यादा डेवलपमेंट चार्जेस लोगों पे थोपे भी गए और फिर लिए भी गए। तो इसी तरह बाकी सोसाइटीज़ भी जो हैं उनके भी मुंह खुल गए और उसमें कैपिटल स्मार्ट सिटी ने भी अच्छे खासे डेवलपमेंट चार्जेस डाले जो कि लोगों ने पे करने शुरू किए। उसमें कई लोगों ने पे कर भी दिए हैं और उनको भी तक जो है ना उनका पोजीशन नहीं मिला। तो इस सारी चीज़ों को देखते हुए मैं ये एक्सपेक्ट कर रहा था कि जो नया फेज़ लॉन्च होगा उसमें जो अगर पेमेंट प्लान दिया भी जाएगा तो वो डेवलपमेंट चार्जेस इंक्लूड करके पेमेंट प्लान दिया जाएगा।
لیکن یہاں پہ تھوڑی سی چیزیں پھر مختلف ہوئیں کہ وہ ایکسکلوڈیڈ اور ڈیولپمنٹ چارجز جو ہے وہ پیمنٹ پلان دیا گیا, اور پھر یہ بھی نہیں بتایا گیا کہ پیمنٹ پلان کے اندر کہ آگے ڈیولپمنٹ چارجز کتنے لگیں گے. فار ایگزامپل نیو میٹرو سٹی نے ٹھیک ہے ڈیولپمنٹ چارجز لگائے, لیکن انہوں نے جب اپنا نیا پروجیکٹ لانچ کیا لاہور کے اندر تو انہوں نے ڈیولپمنٹ چارجز پلس جو کاسٹ آف لینڈ ہے ان دونوں کا پیمنٹ پلان جو ہے وہ ایک ساتھ دیا. لیکن یہاں پہ کیپٹل اسمارٹ سٹی نے جو پیمنٹ پلان دیا اس میں 29 لاکھ روپے کا 5 مرلہ ہے, اور اس میں بھی یہ گیم یہ کھیلی ظاہر ہے, یہ ساری مطلب ٹیکٹکس ہیں کہ آپ نے کتنا ڈسکاؤنٹ لینا ہے یا کیا کرنا ہے. اب یہ پیمنٹ پلان میں ٹیکٹک یہ ہے کہ اگر آپ انیشیل یعنی پری لانچ پہ بھی جو بکنگ آپ کروائیں گے تو آپ کو تقریباً 15% جو ہے نا وہ ڈسکاؤنٹ ملے گا, 17% ڈسکاؤنٹ ملے گا اگر آپ 10% ڈاؤن پیمنٹ کراتے ہیں. یعنی اگر آپ کی جو بھی ٹوٹل پیمنٹ بنتی ہے اس کا اگر آپ 10% جمع کرواتے ہیں تو آپ کا جو ڈسکاؤنٹ ہے وہ آپ کو 17% اسٹریٹ ڈسکاؤنٹ مل جائے گا. اور اگر آپ وہ انیشیل پیمنٹ تھوڑی سی زیادہ کرواتے ہیں یعنی 15% پیمنٹ کرواتے ہیں تو آپ کو جو ڈسکاؤنٹ ہے وہ 22% مل جائے گا. مطلب یہ بھی ایک ٹیکٹک ہے یار, مطلب ظاہر ہے لوگ اگر کوئی وہ انیشیل ڈاؤن پیمنٹ کی طرف جائے گا تو وہ 22% ڈسکاؤنٹ بھی لے گا نا, لیکن وہ 2 آپشن دے کے اس کو مطلب کھیلا گیا ہے کہ یار آپ نے یہ لینا یا یہ لینا, کیونکہ اس دونوں آپشن میں تقریباً لاکھ روپے کا فرق ہے. جو کوئی بندہ اگر 2-2.5 لاکھ روپے دے رہا ہے تو 3-3.25 لاکھ روپے بھی دے سکتا ہے میرے خیال میں. تو یہ ایک وہی ٹیکٹک ہے ایٹ دی اینڈ کھیلنے کی. میرا تو یہ خیال ہے کہ یہ سارا فیز ہی لانچ کرنا جو ہے نا وہ ایک ٹیکٹک ہے. مجھے ایسے لگتا ہے کہ کیپٹل اسمارٹ سٹی جو ہے وہ خبروں سے آؤٹ ہو گئی تھی کافی عرصے سے, اور ان کو مارکیٹ کے اندر دوبارہ ان کرنا تھا اپنے آپ کو, تو انہوں نے ایک مطلب آپ یہ سمجھ لیں کہ گیم کھیلی ہے اور وہ مارکیٹ کے اندر جو ہے وہ دوبارہ ان ہونے کے لیے. اس کی وجہ یہ ہے کہ میں اگر آپ کو بتاؤں کہ کیپٹل اسمارٹ سٹی آیا سب سے پرانا پروجیکٹ اس علاقے میں, لیکن وہ جس لوکیشن پہ تھا اس کے بعد بلو برڈ آیا. کیپٹل اسمارٹ سٹی نے اپنے آپ کو ایک پریمیم پروڈکٹ جو ہے نا وہ ڈکلیئر کیا کہ ہم اسمارٹ سٹی ہوں گے اور یہ ہوگا, کافی پریمیم پروڈکٹ ہوگا ہمارا ساری ڈیولپمنٹ اور اس سب کے ساتھ. تو اس نے ریٹس بھی اس لحاظ سے رکھے, پھر اس کے لحاظ سے ڈیولپمنٹ چارجز بھی لگائے. لیکن اس کے بعد بلو برڈ آیا, بلو برڈ مطلب لوکیشن میں بھی اس کے بعد ہے, لیکن بلو برڈ نے اپنے آپ کو متوسط طبقے یا نچلے طبقے کے لیے جو ہے نا وہ رجسٹر کرایا کہ یار ایک عام بندہ بھی جو ہے نا وہ شہر میں رہ سکتا ہے. تو اس نے ایک اپنی جو ہے نا وہ بنائی پیمنٹ پلان, اور وہ تھوڑا سستا تھا. اب اس کے بعد مارکیٹ میں ایک نیا پلیئر آ گیا جو کہ پہلے کہیں پہ بھی نہیں تھا, لیکن تقریباً 4-5 سالوں کے بعد وہ ایک نیا پلیئر مارکیٹ میں آیا, 4 سالوں کے بعد. اس کو کہتے ہیں فیصل ٹاؤن. اب فیصل ٹاؤن کی جو لوکیشن تھی وہ اسلام آباد سے سب سے پہلے فیصل ٹاؤن آتا ہے, پھر کیپٹل اسمارٹ سٹی آتا ہے, اور اس کے بعد جو ہے وہ بلو برڈ سٹی آتا ہے. تو فیصل ٹاؤن نے جو پیمنٹ پلان دیا وہ کافی مطلب درمیانہ پیمنٹ پلان تھا, جس میں کیپٹل اسمارٹ سٹی سے وہ سستا تھا. نہ صرف سستا تھا بلکہ اس میں ڈیولپمنٹ چارجز بھی انکلوڈیڈ تھے. مطلب کیپٹل اسمارٹ سٹی اس وقت جو نئے پلاٹس بھیج رہی وہ تقریباً 31-32 لاکھ روپے کے قریب تھے. انہوں نے تقریباً اپنا 27 لاکھ کے اندر جو 5 مرلے کا پلاٹ دیا اس میں ڈیولپمنٹ چارجز بھی انکلوڈیڈ تھے. تو ظاہر ہے جو فیصل ٹاؤن ہے اس کو لوگوں نے پھر پریفرنس دینے شروع کر دی اور وہ بیچنا بھی شروع کر دیا, کیونکہ اگر دیکھا جائے اسلام آباد سے آبادی جب موو کرے گی تو ابھی ٹاپ سٹی وغیرہ جو ہے یہ بڑھ رہی ہیں, اس کے بعد یہ ایئرپورٹ گرین گارڈن اور اس طرح کی یہ ساری سوسائٹیز بڑھ رہی ہیں. تو اس کے بعد سب سے پہلی باری جو بھرنے کی آئے گی وہ فیصل ٹاؤن کی آئے گی, دوسری باری پھر آگے کیپٹل اسمارٹ سٹی کی آئے گی, پھر اس سے آگے ڈی ایچ اے گندارا ہے یا کیا کہتے ہیں بلو برڈ سٹی ہے. اور باقی یہ ہے کہ بلو برڈ سٹی میں ظاہر ہے نچلے طبقے کے لوگ مطلب ایک عام بندہ جس نے کم انویسٹمنٹ میں اپنا گھر بنانا تو وہ ظاہر پریفر کریں گے, ہو سکتا ہے بلو برڈ سٹی میں لوگ زیادہ پہلے جو ہے نا وہ کرنا شروع کر دیں. تو لوگوں کی جب زیادہ توجہ فیصل ٹاؤن میں گئی تو اب جب مارکیٹ کے اندر فیصل ٹاؤن ہر طرف ہو رہی تھی تو شاید اس وجہ سے کیپٹل اسمارٹ سٹی کو اپنے آپ کو مارکیٹ میں واپس لانے کے لیے اپنا فیز 3 لانچ کرنا پڑا, جس کی نو ڈاؤٹ لوکیشن اچھی ہے. لیکن اگر یہاں پہ لوگوں نے 7 سال انتظار کرنے کے بعد بھی لوگوں کو اس طرح کی وہ نہیں ملی, ابھی اپنا پوزیشن نہیں ملا, یا وہ ایک لیونگ کوالٹی نہیں ہے کہ رہ نہیں سکتا وہاں پہ ابھی تک جا کے جو اسلام آباد میں کام کرتا تھا, تو وہ یہاں پہ کتنے سال لیں گے یہ چیز کرنے کو. اس کا کوئی ایک ایسا پلان جو ہے نا وہ ابھی تک مارکیٹ میں ہمارے تک نہیں پہنچا, تو ایسا کوئی ایگزسٹ نہیں کرتا. باقی اسی وجہ سے انہوں نے ابھی ریسنٹلی کیپٹل اسمارٹ سٹی نے بہت ساری مرجنگ پالیسیز بھی نکالی, کیونکہ لوگ اس طرح پھر انسٹالمنٹس نہیں دیتے. جب لوگوں کو یہ لگتا ہے کہ یار 7 سال ہو گئے ہماری پلاٹ ہمیں مل نہیں رہا, تو لوگ پھر انسٹالمنٹ دینا بند کر دیتے ہیں, تو وہ انفلو جو کیش کا وہ رک جاتا ہے.
تو ابھی انہوں نے مرجنگ کی پالیسیز نکالی ہیں کہ ان کا جو لاہور والا پروجیکٹ ہے لاہور اسمارٹ سٹی، اسلام آباد کا جو کیپٹل اسمارٹ سٹی ہے، ان دونوں میں کراس مرجنگ بھی آن کر دی ہیں، اور باقی بھی انہوں نے سرچارجز جو ہے نا وہ بھی ریموو کر کیے ہوئے ہیں کہ یار سرچارج نہیں لگے گا، پیمنٹ کرائیں. تو اس طرح کی کافی آفر جو ہیں وہ نکالی گئی ہیں. اور اگر آپ پہلے سے کیپٹل اسمارٹ سٹی میں انویسٹمنٹ کر چکے ہیں اور آپ اس طرح کی مرجنگ کی کسی پالیسی سے، اپنے انسٹالمنٹ جمع کرانے پہ ڈسکاؤنٹ سے، اس طرح کی کوئی بھی آفر ہم سے لینا چاہتے ہیں، تو ہم یہ نمبر آپ کو جو ہے یہ ساتھ چل رہا ہے، اس پہ آپ رابطہ کریں تو ہماری ٹیم جو ہے وہ آپ کو ایک بہتر گائیڈ بھی کر دے گی اور بہتر طریقے سے اچھے ڈسکاؤنٹس کے ساتھ آپ کو آپ کا جو کام ہے وہ بھی ہو جائے گا. تو انشاءاللہ ملتے ہیں کسی نیکسٹ بلاگ کے اندر. تب تک کے لیے اللہ حافظ.